ये फरमाएं कि बहुत से मसाइल यहाँ आजकल पैदा हो रहे हैं, बहुत से लोग, जो मैंने थोड़ी सी अभी बात की थी, आप एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट और लीडर जो है, आप ये जो लोग बात एमरजेंसी की बात कर रहे हैं, मार्शल की बड़े बड़े जगादरी साफ़ी जो हैं वो मुबैना तौर पर जिनकी टॉप तक रसाई है, वो इस तरह की बातें करते हैं, मायूस करने के लिए हैं ये बातें, या इनमें कुछ सदाकत आपको नज़र आती है एज अ पॉलिटिकल वर्कर और थिंकर? आप क्या समझते हैं? देखिए काजी साहब, मेरी बड़ी एक डेफिनेटिव किस्म की इनपुट है इस सिलसिले में, और मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर इस मुल्क में किसी स्टेज के ऊपर मार्शल लॉ लगता है, देखिए अगर आप समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब या चीफ मिनिस्टर साहब उनके पास कुछ है, कोई पावर्स हैं, तो ये एक फैलेसी है। पावर उनके पास नहीं है, ये पुतलियां हैं और ये पुतलियों का तमाशा कर रही हैं। इनकी तनाबें कहीं और से खींची जाती हैं और ये चली जा रही हैं, कर रहे हैं इस वक्त भी, पिछले 2 साल से एक्सपीरियंस कर रहे हैं। लेकिन अगर किसी स्टेज के ऊपर मार्शल लॉ लगा इस मुल्क का, तो मुझे खुदा नख्वास्ता ये मुल्क जो है ये तबाही की तरफ जाता हुआ नजर आएगा। ज़रूरत इस अमर की नहीं है मेरे भाई कि मार्शल लॉ लगे, ज़रूरत इस अमर की है कि इस मुल्क में आईन को रिस्टोर किया जाए, कानून को रिस्टोर किया जाए और जमहूरियत की इक़्तिदार को रिस्टोर किया जाए। ये ज़रूरत है इस मुल्क की। और ये जिन लोगों का आप सो कॉल्ड लोगों का आप जिक्र कर रहे हैं काजी साहब, जो कि आप फरमा रहे हैं कि उनकी रसाई ऊपर तक है, ये वहीं से दाने लेके आते हैं और ये भी अपनी पुतलियों का नाच नाचते हैं, और वो दानों की बेसिस के ऊपर अपना जो एक फॉल्स नैरेटिव होता है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ या तो मिसगाइड करना होता है या डराना होता है। मोस्टली डराना होता है कि जी डर के आप ये जो गैर आईनी और गैर कानूनी हुकूमत है इसको कबूल कर लेंगे। तो भाई हमारी पार्टी की पोजीशन बिल्कुल क्लियर है। हम आइन और कानून की रेस्टोरेशन चाहते हैं, हम जमहूरियत की जड़ें मजबूत करना चाहते हैं, जिसके लिए हम एक अवामी तहरीक भी शुरू करने जा रहे हैं। हम किसी सूरत में इस गैर आईनी और गैर कानूनी हुकूमत जो है उसको कबूल नहीं करेंगे। लेकिन चूंकि एक सूबे में हमारी हुकूमत है, इसलिए हम चाहेंगे कि जो ताल्लुकात जो हैं एक मिनिमल ताल्लुकात जो हैं वो मेंटेन किए जाएं इनके साथ। मैं बिल्कुल वो आप बात कर रहे होंगे, और एक और साहब है जिनका मैं नाम लेना भी अच्छा नहीं लगता, पसंद करता, तो ये रूमर मॉन्गर्स हैं, ये उनके पेड मुलाजमीन हैं जो कि अपना काम करवा के जो उनको फीड किया जाता है वो आगे डिसेमिनेट करते हैं, और ये दे आर नॉट ट्रस्टवर्दी पीपल के जी इनकी बातों के ऊपर ध्यान धरा जाए। अच्छा रऊफ भाई, आपने एक बड़ी दरमियान में एक खबर भी ब्रेक कर दी, अवामी तहरीक की बात कर रहे हैं। इसका कुछ स्केड्यूल आया है, इसका कोई एजेंडा, कोई प्लानिंग, और इसके मकासद और गोल, इस पर कोई बात हो रही है, कुछ होमवर्क हो रहा है? जी, ये तहरीक शुरू हो जानी चाहिए थी ऑलरेडी, लेकिन क्यों शुरू नहीं हुई? इसलिए कि पिछले 2 महीने से हम अपने जलसों के लिए हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिस में अप्लाई किया हुआ था, लेकिन वहाँ से इनकार है। इसलिए अब ये हमारी जो रिक्वेस्ट्स हैं ये अदलिया में गई हुई हैं, हाई कोर्ट लेवल के ऊपर हम इनको परस्यू कर रहे हैं। और मुझे बताया गया था कल कि अनकरीब इन द नेक्स्ट वीक टू 10 डेज हमें इजाज़त जो है वो मिलनी शुरू हो जाएगी। तो हमारे जलसे जो हैं वो प्लान्ड है, फैसलाबाद में, कराची में, लाहौर में, रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में, मुल्तान में, ये तमाम जगहों के ऊपर हमारे जलसे जो प्लान्ड हैं। ये जलसे जो हैं ये हमारी जो कोलिशन हमने बनाई है 6 पॉलिटिकल पार्टीज़ की, उन प्लेटफॉर्म से होंगे, और उसके बाद अगर बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी, मैं उम्मीद करता हूं कि अनकरीब उसको ज्वाइन करेंगी, तो वो पार्टीज़ भी इन जलसों के इनकाद में शरीक होंगी। तो ये जो एक पब्लिक जो एजुटेशन है, पब्लिक मूवमेंट जो है, ये जिस दिन भी हमें इजाज़त मिल जाती है उस दिन से ये लॉन्च हो जाएगी। अच्छा रऊफ भाई, ये जो मुलाकात अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात इमरान खान साहब से भी बताया जा रहा है हुई है, इस हवाले से कुछ उन्होंने शेयर की है बात की, या कुछ पैगाम भेजा हो जो आप आवाम के साथ शेयर कर सकें? नहीं, मेरे पास अभी डायरेक्टली कोई पैगाम नहीं आया, लेकिन मेरा ख्याल है कि उन्होंने जो उनकी मुलाकातें हुई हैं उसके बारे में चेयरमैन इमरान खान साहब को कॉन्फिडेंस मिली है कि वो क्या डिस्कस वगैरह हुआ है, क्या नहीं हुआ, और क्या मसाइल हैं जो अभी तक मौजूद हैं, और क्या मसाइल ऐसे हैं जो कि अगर कोई मसला ऐसा है जो कि हल होने की तरफ जा रहा है, तो वो चूँकि उनकी गाइडेंस और उनकी डायरेक्टिव्स के मुताबिक काम करते हैं, इसलिए जब भी कोई इंपॉर्टेंट हैपनिंग होती है, इंपॉर्टेंट चीज़ डेवलप होती है, तो वो उस सिलसिले में खान साहब से मिलते हैं और उनको कॉन्फिडेंस पे लेके उनकी डायरेक्शंस जो हैं वो हासिल करते हैं। तो ये मीटिंग भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है जी। अच्छा, एक तो गुफ्तगू हुई जो प्रेस टॉक हमने देखी जब अली अमीन गंडापुर साहब और मोहतरम मोहसिन नकवी साहब बैठे थे, इसके अलावा कोई बात जो आपस में
ظاہر ہے گفتگو تو آپس میں ہوئی ہوگی، کچھ مسائل ہیں، کچھ پیمنٹ کے مسئلے ہیں، بجلی کے مسئلے ہیں، تو اس پر کوئی بات یہ شیئر کی آپ سے علی امین گنڈا پور صاحب نے یا پارٹی سے؟ میری یہ مسئلے جو آتے ہیں، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں سر فون کے اوپر ہوتی ہیں، کیونکہ ہم سب کے فونز جو ہے نا وہ ٹیپ ہو رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے. سو انفارچونیٹلی وہ بھی ایک غیر قانونی کام ہے، لیکن ہو رہا ہے اس ملک میں. اس لیے یہ ملاقات جب بھی کبھی فزیکل ملاقات ہوتی ہے تو تبھی ڈسکس ہوتا ہے، اور میرے پاس جو بھی انفارمیشن آتی ہے میری عادت ہے کہ میں عوام کے ساتھ، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں. اب بھی جب انفارمیشن میرے پاس پہنچے گی تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کروں گا. اچھا رؤف حسن صاحب، لیکن بات مکمل کریں. آج انہی چیزوں کے اوپر گفتگو ہوئی ہے جو کہ ڈیولپ ہو رہی ہیں. اچھا رؤف حسن صاحب، اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے، 3.5 سال کا آپ کا تجربہ تھا، اس پہ چاہے کسی کی فار اینڈ اگینسٹ کوئی بھی رائے ہو، ایک پولیٹیکل ریالٹی کے طور پر تو پی ٹی آئی نے ایمرج کیا ہے، اس سے تو انکار کرنا ممکن نہیں ہے. اب کیا جو اس تجربے کو سامنے رکھ کے آنے والے دنوں میں خوفناک معاشی بحران، جس کے ہم آہستہ آہستہ کچھ لوگ کہتے ہیں وی آر سلیپ واکنگ ٹو اے پریسیپس، تو اس پہ کوئی اور رائٹس بھی جو ہے وہ اپنے طور پہ کشمیر میں آپ نے دیکھا کیا ہوا، کراچی میں لوگ جو ہیں سرتاپا احتجاج ہیں اور بجلی کی قیمت اور بڑھانے کا مطالبہ کر دیا ہے کے الیکٹرک نے. تو اس پہ کوئی اسٹریٹجی، کوئی آپ کے تھنک ٹینک اس پہ بھی کام کر رہے ہیں؟ قاضی صاحب، میں کچھ حقائق بیان کرنا چاہوں گا آپ کی وساطت سے. آئی ہوپ کہ آپ مجھے سن لیں گے. دیکھیے، اس ملک کے جو مسائل ہیں وہ 76 سال کے اوپر ایکومولیٹ ہوئے ہیں. کبھی بھی ادر دین دا فیکٹ کہ خان صاحب نے انتہائی سنسیئرٹی کے ساتھ ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے دور حکومت میں 2 سال تو کووڈ نے لے لیے، اور باقی اس کے بعد جو ایجیٹیشن تھا اپوزیشن کی پارٹیز کا، تو کلیتاً ہم لوگ ڈیووٹ نہیں کر سکے اپنے آپ کو عوام کے مسائل دور کرنے کے لیے. اس کے باوجود ہم نے ہیلتھ کارڈ دیا، احساس پروگرام دیا، کووڈ کو مینیج کیا. وی ور ڈبڈ ایز ون آف دا 3 بیسٹ کنٹریز ان دا ورلڈ ٹو ٹیکل کووڈ. سو یہ تمام باتیں، احساس پروگرام ہمارا انٹرنیشنل لیول کے اوپر اپلاڈ کیا گیا. وہ سب باتوں کے ہونے کے باوجود یہ جو مسائل میں اس وقت پاکستان گھرا ہوا ہے، دس از امپورٹنٹ قاضی صاحب، ان مسائل کا کوئی آسان حل نہیں ہے. آئندہ 5 سے 10 سال جو ہیں اس میں ہمیں صرف مسائل ہی مسائل نظر آ رہے ہیں. ہمیں اس وقت حالت اس ملک کی یہ ہے کہ ہمیں انٹرسٹ پے کرنے کے لیے اور قرضے لینے پڑ رہے ہیں، اور جو قرضوں کی جو مقدار ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اس وقت ہم پتہ نہیں 140 بلین کے کانٹیکس میں کہیں سوچ رہے ہیں، یہ اس سے بھی بڑھ جائے گی. یہ سلسلہ جو ہے جاری نہیں رہ سکتا، یہ سلسلہ ختم ہونا پڑے گا، اور ملک کو اپنے ریسورسز کے اندر جینا جو ہے وہ سیکھنا پڑے گا. تو اس کے لیے آپ کو پبلک مینڈیٹ چاہیے، اس کو آپ کی گورنمنٹ کو لیجیٹیمیسی چاہیے. ایک ایسی گورنمنٹ آپ کو اس ملک میں چاہیے جو کہ عوام کا کانفیڈنس کمانڈ کرتی ہو، عوام کا مینڈیٹ کمانڈ کرتی ہو. یہ جو حکومت اس وقت بیٹھی ہوئی ہے قاضی صاحب، ان کے پاس کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے سوائے چرائے ہوئے مینڈیٹ کے، اور یہ عوام قبول کرنے سے انکاری ہیں. تو ان مشکل حالات میں there is all the more reason کہ جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کو ریسٹور کیا جائے، اور جو حکومت اس طرح سے بنے وہ اس کو سپورٹ کیا جائے تاکہ وہ عوام کو ساتھ لے کر ان مسائل کے حل کی طرف بڑھ سکے. یہ مسائل بہت گمبھیر ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں کوئی بھی آ جائے، عوام جو ہیں ان کو سفر کرنا پڑے گا. لیکن اگر عوام کا مینڈیٹ ہے کسی ایک شخص کے لیے، کانفیڈنس اور ٹرسٹ ہے کسی ایک شخص کے لیے، تو میرا خیال ہے کہ اس شخص کے لیے ریلیٹیولی آسان ہوگا کہ وہ عوام کو اپنے ساتھ لے کے چلے اور ان کے مسائل جو ہے وہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم حل کرے. امیجیٹ کوئی ہمارے پاس اس مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی ایسا کوئی پرسکرپشن نہیں ہے کہ جی ہم وہ پوری کھلائیں اور وہ مسئلے حل ہو جائیں. انتہائی گمبھیر ایشوز ہیں ہمارے پاس اس وقت جن کو ہم نے حل کرنا ہے. I'm sorry میں نے وقت لیا، لیکن I think it was important میں یہ ساری ہم نے وقت کے لیے آپ کو ہم تکلیف دیتے ہیں آپ سے. رؤف حسن صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور آپ کی ارلی ریکوری کے لیے دعا کرتے ہیں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے.